सोचा है अगर अल्लाह कोई हुक्म दे और हम उस हुक्म को चालाकी से तोड़ने लगें तो क्या होगा। अगर हम हलाल और हराम के बीच लकीर को धुंधला कर दें तो क्या अल्लाह खामोश रहेगा। ये कहानी एक ऐसी कौम की है जो नबी की उम्मत थी, अल्लाह की तरफ से आजमाई गई, मगर दुनिया के फायदे में ऐसी अंधी हुई कि अल्लाह से चालाकी कर बैठी और फिर अल्लाह ने उनका वो अंजाम किया जिसे सुनकर दिल कांप जाए। ना आग का अजाब, ना जलजला, बल्कि इंसानों को बंदर बना दिया गया। जिंदा सांस लेते, आंखों से सब देखते, मगर जानवर बनकर जिल्लत के निशान बन गए। ये कहानी सिर्फ उनकी नहीं, ये हमारे लिए भी एक आईना है। तो सुनिए और सोचिए, कहीं हम भी तो उन जैसे नहीं बन रहे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम बंदर क्यों बनी? एक इबरतनाक, जज्बाती और सबकमोज कहानी जो आपका दिल दहला दे। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक अजीम पैगंबर थे। उनको ज़बूर जैसी मुकद्दस किताब अता हुई। उनकी आवाज़ में ऐसा सोज और तासीर था कि पहाड़ और परिंदे भी अल्लाह की तस्बीह में उनके साथ शामिल हो जाते थे। मगर उस अजीम नबी की कौम ने एक दिन ऐसा काम किया जिससे अल्लाह बहुत नाराज़ हो गया और फिर ऐसा इबरतनाक अंजाम दिया जो आज भी तारीख में एक निशान इबरत है। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये हमारे लिए एक इंतबाह है, एक सबक है कि अल्लाह की नाफरमानी किस इंजाम तक ले जा सकती है। एक बस्ती थी खूबसूरत साहिल समुंदर के करीब। वहाँ के लोग ज्यादातर मछलियाँ पकड़कर अपना रोजगार कमाते थे। ये बस्ती हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत में से थी। अल्लाह ताला ने उनको आजमाइश में डाला। अल्लाह का हुक्म आया कि तुम हफ्ते के दिन कोई दुनियावी काम ना करो, ये दिन सिर्फ इबादत के लिए मखसूस है। कौम ने वादा किया कि वो अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करेंगे। शुरू में वो डरे, इबादत में लगे रहे और हफ्ते के दिन मुकम्मल आराम करते, मगर फिर आजमाइश का सख्त मरहला आ गया। अल्लाह पाक ने हफ्ते के दिन खास तौर पर मछलियों को ज्यादा भेजना शुरू किया। वो बड़ी तादाद में किनारे आती, सतह पर तैरती हुई जैसे खुद को दावत दे रही हूँ, आओ पकड़ लो हमें। मगर अल्लाह का हुक्म था हफ्ते के दिन हाथ भी ना लगाना। कौम के अंदर लालच जागा, नफ्स ने सर उठाया। कुछ ने सब्र किया, कुछ दिल में बेचैन हुए। आखिर एक दिन चंद लोगों ने चालाकी से एक मंसूबा बनाया। उन्होंने कहा, हम हफ्ते को मछली को नहीं पकड़ेंगे, बस जाल लगा देंगे। पकड़ेंगे तो इतवार को। वो जाल हफ्ते के दिन पानी में लगाते, मछलियां फंस जाती और वो इतवार को आकर उन्हें निकाल लेते। ज़ाहिरी तौर पर अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं, मगर बातनी तौर पर यह खुला धोखा था, अल्लाह से मकारी। दूसरे लोग जो नेक थे वो परेशान हुए। उन्होंने समझाया, रोका, मगर उन लोगों ने मजाक उड़ाया। अल्लाह हमसे खुश है, देखो कैसे मछलियां दे रहा है। इस बस्ती के लोग तीन हिस्सों में बट गए। एक वो जो गुनाह कर रहे थे और खुश थे दुनियावी फायदे पर। दूसरे वो जो नेकी पर कायम थे और गुनाह से रोकते थे। तीसरे और एक जमात थी जो चुप थी, खामोश तमाशाई। दूसरी जमात जो नेक थी कहती, हम इन्हें क्यों न रोकें, शायद ये बाज आ जाएं और हम अल्लाह के यहाँ माजूर न हो। मगर तीसरी जमात कहती, क्या फ़ायदा, ये तो सुनने वाले नहीं, बस अपना वक्त ज़ाया ना करो। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को जब इस फितने की खबर मिली तो इनका दिल रो पड़ा। उन्होंने अल्लाह से दुआ की, कौम को बार बार मना किया, मगर वो गुनाहगार पास ना आए। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, अब अल्लाह का अजाब आएगा, ये खेल नहीं है, ये अल्लाह की आजमाइश है। नेक लोग और उनके घर वाले अलग हो गए। उन्होंने गुनाह करने वालों से दूरी इख्तियार कर ली। एक अजीब सा सन्नाटा बस्ती पर छा गया। फिर एक रात वो रात आ गई जिसे तारीख ने हमेशा के लिए महफूज कर लिया। सुबह हुई, नेक लोगों ने देखा बस्ती की वो गलियां जहां हंसी मजाक था, अब वहां वहशत थी। दरवाजे बंद थे, कुछ अजीब आवाजें आ रही थी जैसे जानवरों की, मगर जुबान इंसानों की नहीं थी। वो दबे कदमों उन घरों की तरफ गए और जब दरवाजे खोले तो उनके होश उड़ गए। अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका था। वो लोग जो कल तक इंसान थे आज वो बंदर बन चुके थे। ना बोल सकते थे, ना समझा सकते थे, ना किसी को पहचान सकते थे। सिर्फ आंखों में शर्मिंदगी, दर्द और वहशत, मगर अब कुछ ना हो सकता था।
ان کی شکلیں بندر کی تھیں مگر دل انسانوں جیسے۔ وہ جانتے تھے یہ عذاب کیوں آیا ہے مگر توبہ کا وقت گزر چکا تھا۔ نیک لوگ روتے رہے، وہ منظر، وہ انجام دل دہلا دینے والا تھا۔ انہوں نے دعا کی، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، ہمیں ثابت قدم رکھ، ہمیں نافرمانی سے بچا۔ بستی کے وہ گھر جو کبھی آباد تھے اب ویران ہو چکے تھے۔ اللہ نے انہیں بندر بنا کر 3 دن کے بعد مٹا دیا، دنیا کے نقشے سے اور تاریخ سے بھی۔ یہ ایک عبرت کا منظر تھا۔ بستی کے نیک لوگ اب ویران گھروں کے سامنے کھڑے تھے۔ جن گھروں سے کل کہے آتے تھے آج وہاں صرف بندروں کی چیخیں تھیں۔ ایک بوڑھی ماں جو اپنے بیٹے کو سمجھاتی رہی تھی کہ بیٹا اللہ کی نافرمانی نہ کر، آج ایک بندر کو آنکھوں سے پہچان رہی تھی۔ وہی بیٹا تھا، آنکھوں میں شرمندگی، آنسو، مگر زبان گونگی، ہاتھ بے بس۔ وہ بیٹے کے قریب گئی، بندر بے چین ہو کر پیچھے ہٹا جیسے شرمندہ ہو۔ ماں زمین پر گر پڑی، یا اللہ کیا میں اسے پہچان کر بھی کچھ نہ کر سکی؟ ایک حیرت انگیز بات یہ بھی ہوئی کہ وہ لوگ جو گناہ نہیں کرتے تھے مگر خاموش تھے، اللہ تعالیٰ نے ان پر تو عذاب نہیں بھیجا مگر وہ اللہ کے ہاں معذور نہیں ہو سکے۔ نہ نیکی میں شامل ہوئے نہ گناہ میں مگر ان کا مقام بھی بلند نہ ہوا۔ یہ سبق تھا، خاموشی کبھی ہمیشہ حفاظت نہیں دیتی، کبھی حق کے لیے آواز اٹھانا ضروری ہوتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام ان سب حالات کو دیکھ کر کئی دنوں تک عبادت میں گم رہے۔ ان کی دعائیں، ان کے آنسو، ان کی آہیں آسمان کو چیرتی تھیں۔ یا اللہ تو بڑا مہربان ہے مگر تیرا عدل بھی عظیم ہے۔ انہوں نے اپنی امت کو مخاطب کیا، یہ وقت ہے اپنے دلوں کو پاک کرنے کا، عبرت حاصل کرو ورنہ اللہ کی گرفت سے کوئی نہیں بچتا۔ وہ لوگ جو بندر بنے تھے صرف 3 دن زندہ رہے، نہ کھا سکتے تھے، نہ پی سکتے تھے، نہ بول سکتے تھے۔ 3 دن بعد سب مر گئے اور ان کی اولاد باقی رہی نہ نسل۔ یہ اللہ کا قانون ہے، جن پر عذاب آ جائے وہ مٹا دیے جاتے ہیں مکمل طور پر۔ یہ واقعہ قرآن پاک میں سورہ الاعراف آیت 166 اور 163 میں موجود ہے۔ ترجمہ: اور ان سے اس بستی کے بارے میں پوچھو جو سمندر کے کنارے واقع تھی، جب وہ ہفتے کے دن احکام الہی کی خلاف ورزی کرتے تھے۔ مچھلیاں ہفتے کے دن سطح پر آ کر ظاہر ہوتی اور دوسرے دن نہ آتی، اسی طرح ہم ان کو آزماتے تھے کیونکہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ تو جب وہ اس بات سے باز نہ آئے، ہم نے کہا تم ذلیل بندر بن جاؤ۔ ہم آج شاید وہی غلطی بار بار کر رہے ہیں۔ جھوٹ کو چالاکی کہتے ہیں، جب حرام روزی کو حلال کا نام دیتے ہیں، جب دین کے اصولوں کو دنیاوی فائدے کے لیے توڑتے ہیں، جب گناہ کو سمارٹنیس سمجھتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر جب ہم گناہ ہوتے دیکھ کر خاموش ہو جاتے ہیں تو سوچیں ہمیں بھی تو اسی قوم کے راستے پر نہیں۔ مگر اسلام ہمیں مایوس نہیں کرتا۔ اللہ نے ہمیں سیکھنے کا موقع دیا، توبہ کا دروازہ کھولا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی امت کا انجام ہمارے لیے سبق ہے مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے رحمت ہے، کیونکہ اگر ہم سچے دل سے توبہ کریں تو اللہ ضرور معاف کر دیتا ہے۔ دل کی بات: جب بھی تم اللہ کی نافرمانی کے لیے کوئی چالاکی سوچو تو ایک لمحہ رک کر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کو یاد کر لو۔ اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی قوم کو اس واقعے سے آگاہ کرو۔ یہ صرف کہانی نہیں، یہ ایک زندہ پیغام ہے۔ اللہ سے چالاکی نہیں چلتی، صرف اطاعت، عاجزی اور سچی توبہ کام آتی ہے۔